अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। हुकूमत के गिर्द जी घेरा तंग हो रहा है और मुश्किलात बढ़ रही हैं। कैदी नंबर 804 के लिए आलमी महाज पर आवाज़ें तो बहुत सारी उठी और जाहिर है वो मौसर साबित नहीं हो सकी, लेकिन अब एक और ऐसी बड़ी आवाज़ उठी है और शायद वो रियासत पाकिस्तान की, हुकूमत पाकिस्तान की एक बड़ी मजबूरी भी बन जाए। क्या होने जा रहा है, क्या आलमी दबाव आ रहा है, इस हवाले से इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। और फिर किस तरह रात गए अहम फोन कॉलें हो रही हैं, महमूद खान अचकजई की गिरफ्तारी का किस तरह से खदशा पैदा हो गया है, इस हवाले से और दीगर अहम खबरें भी आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। देखिए जी, हुकूमत की तीन चार मुश्किलात हैं। एक सबसे बड़ी मुश्किल जो है वो माशी बदहाली, मुल्क का बेड़ा गर्क हो चुका है और जाहिर है इसके अंदर एस्टैब्लिशमेंट जो जिन्होंने ये तजर्बा किया वो भी बराबर के शरीक हैं और ये हुकूमत अब एस्टैब्लिशमेंट पर बोझ बन चुकी है। और फिर एस्टैब्लिशमेंट को वैसे भी उनकी एक रवायत है कि वो 2-2.5 साल बाद तजर्बात का सोचते हैं और पिछले फैसलों पर पछताते हैं, तो लिहाजा उन्होंने पछताना भी शुरू कर दिया है और एक नई सोच चल रही है कि मुकम्मल तौर पर टेक्नोक्रेट सेटअप लगा दिया जाए और इस हुकूमत को भी चलता किया जाए। और फिर जाहिर है इस तरह के प्लान तो डिस्कस होते ही रहते हैं, लेकिन वो तो हुकूमत के लिए मसला है ही, डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, क्या करें क्या ना करें। 28वीं तरमीम एक मसला है, कैदी नंबर 804 काबू नहीं आ रहा, आइसोलेशन में रखने के बावजूद, वो भी एक मसला है। लेकिन अब जो बड़ा मसला खड़ा हुआ है वो है यूरोपीय यूनियन। यानी यूरोपीय यूनियन से जब पाकिस्तान तिजारत करता है तो जीएसपी प्लस स्टेटस मिलता है, जिसका अक्सर जिक्र होता रहता है। जीएसपी स्टेटस प्लस स्टेटस की कुछ शराइत होती हैं, कोई 26 से ज्यादा जो मुख्तलिफ जो है वो शराइत है, करारदादें हैं कि इंसानी हकूक, जिसमें सबसे अहम चीज़ है कि इंसानी हकूक, खवातीन के हकूक, इंसानी हकूक फर्स्ट प्रायोरिटी पर देने चाहिए। यानी जिसको जीएसपी प्लस स्टेटस मिलता है उसने कुछ शराइत भी पूरी करनी होती है। अब पाकिस्तान के अंदर जो इंसानी हकूक की सूरत हाल है वो तो किसी को एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। इस मुल्क में अब बच्चे बच्चे को पता चल चुका है कि इस मुल्क के अंदर क्या सूरत हाल है। और यूरोपीय यूनियन को बारहा खत लिखे गए हैं, उनकी अपनी रिपोर्ट्स आती हैं, पाकिस्तान में सहाफत की क्या सूरत हाल है, खवातीन के साथ क्या होता है, कितनी खवातीन जेलों के अंदर है, सियासी कारकुनान, और पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत का क्या हाल है, अदालतें किस कदर इंसानी हकूक के लिए स्टैंड ले रही हैं, वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। ईमान मजारी का केस ही आपके सामने है कि जो ट्वीट करने पर जेल में भेज दिया जाता है। तो अब मामला क्या है? मामला ये है कि यूरोपीय यूनियन की जो वाइस प्रेसिडेंट आप कह लें या वाइस चेयरमैन काजा कलास, वो पाकिस्तान आई हुई हैं। उनकी मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ के साथ, उनकी मुलाकात हुई इसहाक डार के साथ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के साथ, और भी उनकी अहम तरीन मुलाकातें हुई हैं। और उन्होंने हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में शिरकत भी की है। हामिद मीर साहब ने पूछा कि क्या पाकिस्तान के अंदर जो इंसानी हकूक की सूरत हाल है आप उससे मुतमिन हैं, क्या पाकिस्तान को जीएसपी प्लस स्टेटस मिलना चाहिए? तो काजा क्लास ने उस पर यह कहा कि नहीं, हमें कंसर्न है, हमारी बातचीत चल रही है, इस तरह की सूरत हाल में नहीं। यानी हमारे कंसर्न है, वो कंसर्न पूरे होने चाहिए। इसका मतलब ये पाकिस्तान में इंसानी हकूक जो है वो रिस्टोर होने चाहिए। पहले भी कोई आइडियल सूरत हाल नहीं थी, लेकिन अब तो बेड़ा गर्क हो गया ना। अब ये जो रिन्यू होना है, आप कह लें जीएसपी प्लस स्टेटस, ये जुलाई के अंदर होना है, अगले महीने के अंदर। तो उससे पहले कुछ ऐसा करना पड़ेगा। यहां तो मुलाकातें भी नहीं होती, अभी अगले चंद घंटों के बाद अडयाला जेल के बाहर लोग पहुंचना शुरू होंगे, फिर वहां उनके साथ क्या होगा, फिर यूरोपीय यूनियन को और पता चल जाएगा। यहां तो सियासी कैदियों से मुलाकातें भी नहीं होती, यहां तो सियासी कैदियों को अदालतों के अंदर ट्रायल भी नहीं किया जाता, फौजी ट्रायल होते हैं। तो जाहिर है मुश्किलात बढ़ेंगी, ये तजर्बा जो है वो उल्टा साबित होगा। और जो जमहूरियत का हाल है, अभी तो आगे आगे देखिए ना होता है क्या। साबिक वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद की वालदा इलेक्शन लड़ रही हैं, उन्हें नोटिस भेज दिया गया है। किस बात पर नोटिस भेजा गया है? कि उनकी वालदा ने पोस्टर पर अपने बेटे की तस्वीर लगाई हुई थी। उन्हें नोटिस भेजा गया कि आपने अपने बेटे की, जिनका ताल्लुक पीटीआई से है, जो साबका वज़ीर आला है और वो सजा याफ्ता है, उनकी तस्वीर क्यों लगाई? ये मामला था। अच्छा, एक तरफ है तस्वीर का मामला
دوسری طرف میں ایک بڑا سینسٹیو معاملہ ہے، میں اس طرح کے معاملات میں پڑھتا نہیں ہوں، لیکن گلگت بلتستان کے اندر ایک مولوی صاحب ہیں، انہوں نے مختلف حدیث سنا کر کہ نبی پاک کے زمانے میں جنگوں کے اندر تیر استعمال ہوتا تھا، قیامت کے قریب بھی ٹیکنالوجی ختم ہو جائے گی، تیروں کی لڑائی ہوگی، اور پھر حدیث سے ملتا ہے کہ جس نے ایک تیر چلایا اس کو یہ ثواب، یہ جنت، یہ دوزخ، یہ وہ ساری، انہوں نے کہا کہ تیر بڑا افضل ہے، تیر نبی پاک نے خود بھی چلایا ہے، فلان نے بھی چلایا ہے، لہٰذا انہوں نے کہا کیونکہ تیر بڑا افضل ہے، اس کا بڑا ثواب ہے، یہ بڑی مقدس جنگوں میں استعمال ہوا ہے، تو لہٰذا پیپلز پارٹی کا انتخابی نشان بھی تیر ہی ہے، لہٰذا جو بھی تیر کا جو ہے وہ ووٹ دے گا اسے ثواب ملے گا، کیونکہ صحابہ اکرام نے بھی اور نبی پاک نے بھی اپنی زندگی میں تیر کا استعمال کیا۔ ٹھیک ہے بھائی، اسلامک ٹچ، پیپلز پارٹی، لبرل، سیکولر، انسانی حقوق، کیا بات ہے۔ نبی پاک نے تو اور بھی بہت کچھ استعمال کیا، نبی پاک تو ایماندار تھے، دشمن بھی یہ نہیں کہتے تھے، دشمن بھی کہتے صادق ہے، سچا ہے، امین ہے، بس دو چیزیں ہیں، باقی چھوڑو، دو چیزیں۔ دشمن بھی کہتے تھے کہ اگر آپ کہہ دیں کہ پہاڑ کے پیچھے سے لشکر آ رہا ہے تو ہم مان لیں گے، اگر ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں ہمیں وہ لشکر نہ نظر آئے ہم کہیں گے شاید ہماری آنکھیں خراب ہوں۔ صرف تیر کے ٹھپا لگانے پہ ثواب ملتا ہے، یا غریبوں کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے جو کراچی کے اندر، سندھ کے اندر لوگوں کا حال ہے، اس کا بھی کوئی گناہ ثواب ہے؟ یہ جعلی ووٹوں سے حکومتیں بنائی ہوئی ہیں، غریبوں کے بچے بھوک سے مر رہے ہیں، اور اس طرح کے ملے لوگوں کو آ کے بتاتے ہیں اس دور کے اندر، اے آئی کے دور کے اندر، کہ تیر پر ٹھپا لگاؤ ثواب ملے گا۔ اسی کا انتخابی نشان بکری ہو تو نبی پاک تو کچھ اطلاعات ہیں، کچھ حدیث ہے کہ وہ بکری کا دودھ بڑا پسند کرتے تھے، تو پھر تو بکری کو ووٹ دینا تو اور زیادہ افضل ہے، اور زیادہ افضل ہے ان کے حساب سے۔ ہاں جی، اس طرح تو کوئی انتخابی نشان ماں لے لے، انتخابی نشان اماں کا نشان، اماں، اگزامپل دے رہا نا، تو نبی پاک نے تو کہا تھا کہ تم فرض نماز پڑھ رہے ہو، تمہیں ماں آواز دے۔ او بھائی کیوں ٹچ دیتے ہو اس مذہب کا؟ میں یہ جسٹ معذرت کے ساتھ، کسی کو برا لگے، مذہب کا استعمال نہیں کر رہا، میں جسٹ ایگزامپل دینے کے لیے، اور میں کوئی عالم بھی نہیں ہوں۔ میری اس طرح کی مسواک، اچھا چھوڑ دیں، انتخابی نشان مسواک، لو بھائی پھر مسواک کو دو ثواب، لو مسواک کو ووٹ دو بھائی، کیسے؟ اور بلاول کہتا ہے کہ میں جب وزیر خارجہ تھا، ملکوں کے بادشاہ، وزرائے اعظم، وزرائے خارجہ میری عزت اور احترام میں کھڑے ہو جاتے تھے، اور وہ کہتے تھے دیکھو بے نظیر کا بیٹا آ گیا، بھٹو کا نواسہ آ گیا، یعنی وہ پچھتا رہے ہیں، وہ یہ بتانے کی کوشش کر رہے تھے کہ بھائی کاش میں وزیر خارجہ ہوتا، آپ نے بہت بڑی غلطی کی ہے، مجھے وزیر خارجہ نہیں بنایا۔ اچھا، تیر کو ووٹ دینے کا ثواب ہے، بڑا افضل ہے، جبکہ محمود خان اچکزئی پر پرچہ ہو گیا ہے چمن کے اندر۔ کیا کہا ہے کہ اچکزئی نے کہا ہے کہ یہ فارم 47 کی حکومت ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کی حکومت ہے، تو اچکزئی نے نفرت پھیلائی ہے، پرچہ ہو گیا جی، گرفتار کیا جا سکتا ہے اچکزئی کو، شدید نفرت پھیلا دی ہے، یہ پرچہ ہو گیا۔ کیا کہوں میں؟ یہ آدھی رات کا وقت ہے، 12 بجے سے اوپر کا وقت ہے، بھائی کیا کہیں یہاں پہ، کون سی بات کریں؟ بہرحال چھوڑ دیں، ایران نے مذاکرات ختم کر دیے، عالمی مارکیٹ کے اندر تیل کی قیمت جو ہے وہ بہت اوپر چلی گئی ہے، اور اس وقت میرے پاس اعداد و شمار مختلف ملکوں سے آ رہے ہیں جہاں تیل جو ہے وہ عالمی منڈی میں برنٹ تیل 6.86% اضافے کے ساتھ $97.37 فی بیرل ہو گیا، اور WTI تیل 8% اضافے کے ساتھ $94.35 فی بیرل ہو گیا۔ اب یہ فوری طور پہ پاکستان میں مہنگا ہوگا، آپ نہیں سوچیں گے بھائی تیل مہنگا کرتے ہوئے کہیں گے عالمی منڈی، لیکن جب سستا کرنا ہو 5 روپے 6 روپے
اور وہ بھی احسان. تو یہ بہرحال اس ملک کی صورتحال ہے. ایران نے لبنان پہ حملہ ہوا، ایران نے کہا آپ شرائط توڑ رہے ہیں، آپ سیز فائر توڑ رہے ہیں، ہم نہیں کریں گے آپ کے ساتھ بات. تو فوری طور پہ پاکستان، کیونکہ یہ بات چیت کروا رہا تھا، تو پاکستان کی بھی دوڑیں لگیں اور فوری طور پہ اب وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی جانب سے عباس فراقچی جو کہ ایرانی وزیر خارجہ ہیں ان کے ساتھ رابطہ کیا گیا ہے. اور ظاہر ہے یہ والی صورتحال رہی تو پٹرول تو ایک دفعہ ڈیزل بہت اوپر جائے گا. تو پاکستان کے اندر دنیا بھر میں غریبوں کی کیا صورتحال ہوگی یہ تو پھر آنے والا وقت ہی بتائے گا. ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.